Assalamu alaikum everyone. I'm your host Sana Khan from the platform of Say Cheese with Imran Saleh. And this is my co-host. And I am Mohammad Abubakar Irfan. So आज हम एक नई एपिसोड के साथ आपके सामने आए हैं और हमने जैसे कि आपसे रिक्वेस्ट की थी कि जो सवालात आपके जहन में चीज़ से मुतालिक हों वो हम तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि हम वो सवालात सर इमरान साले से कर सकें. तो सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह. आप लोग ठीक हैं? जी शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. जैसा कि फार्मर चीज़ मेकिंग आर्टिसनल चीज़ मेकर्स हैं और ऑर्गेनिक बनाते हैं, तो इस वजह से जो चीज़ है जो ये बनाते हैं उसकी शेल्फ लाइफ भी कम होती है. उसका रीज़न यही है कि उसमें प्रिजर्वेटिव्स और एडिटिव्स नहीं होता है. तो एक लिहाज से तो ये बहुत अच्छी है और कुछ व्यूअर्स जो हैं हमारे वो उनके जहन में ये सवाल होगा और हमारे जहन में भी है कि हम फिर उसको प्रिजर्व कैसे करें, हम उसको कैसे मोल्ड से बचा सकते हैं और हम उसको अपने घर में कैसे रख सकते हैं. थैंक यू सर, थैंक यू अबूबकर. देखिए, जैसे आपने मेरा तारुफ तो करवा दिया, लोग जानते हैं कि फार्मर चीज़ मेकिंग जो है हम लोग ओवर 60 वैरायटीज़ ऑफ नॉन प्रोसेस आर्टिसनल हैंड क्राफ्टेड चीज़ प्रोड्यूस करते हैं. और चूँकि इसमें प्रिजर्वेटिव्स नहीं है, आपका सवाल बहुत अहम है. पहले तो शेल्फ लाइफ पे बात हो जाए. लोगों ने, आपने पीछे भी मुझसे कहा था प्रोग्राम से पहले कि शेल्फ लाइफ इसकी कैसे, हम इसे प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं. तो जी मेरे नज़दीक तो सबसे अच्छा प्रिजर्व करने का तरीका ये है कि इसको खा लें. और अगर जो बच जाए उसको फ्रीज कर दें. देखिए ना, ये सबसे अच्छा. देखिए, हम लोग गर्म मुल्क में रहते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं. ये चीज़ प्रोड्यूसिंग कंट्री नहीं था. अभी भी जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जो बनाती हैं बहुत सारी चीज़ वो प्रिजर्वेटिव्स डालकर बनाती हैं और वो प्रोसेस्ड है, जिसका बेस कंपोनेंट अक्सर वेजिटेबल फैट्स होते हैं. ठीक है ना, वेजिटेबल फैट्स के साथ और चीज़ें मिलती हैं तो उनकी शेल्फ लाइफ कदरे बेहतर होती है. इसी तरह बाहर से जो चीज़ आती है क्रीम चीज़ की मद में या और चीज़ आती है, आप उसके कभी इंग्रेडिएंट्स में पढ़ेंगे ना तो उनमें ढेर सारे एमल्सिफायर्स और प्रिजर्वेटिव्स डले होते हैं. वो उनकी शेल्फ लाइफ को कई साल तक ले जाते हैं. अगर मैं ये कहूँ कि वो चीज़ में प्रिजर्वेटिव नहीं डाले गए हैं, वो प्रिजर्वेटिव में चीज़ डाली गई है, तो गलत नहीं होगा. बल्कि बहुत सारी कंपनियां, तो मैं आपको ये बताऊँ, अगर आप गौर करेंगे उन पर चीज़ लिखा ही नहीं हुआ. उसमें वेजिटेबल फैट्स हैं, उसमें चीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है, दूध का कोई कंपोनेंट नहीं है. लेकिन चूंकि वो एक फूड के तौर पर इस्तेमाल होता है, तो ये तो खैर एक डिफरेंट टॉपिक है. सर, आप इस पे व्यूअर्स को थोड़ा बता सकते हैं कि वो हमारी हेल्थ पे फिर क्या इफेक्ट्स देते हैं, जो कि जिनमें सिर्फ प्रिजर्वेटिव्स ऐड किए जाते हैं, लाइक एक चीज़ कंपोनेंट है ही नहीं उसमें, तो उसका हेल्थ के ऊपर क्या इफेक्ट है? देखिए, बात है कोई भी प्रोसेस फूड होना वो हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती. भले वो जितनी मर्जी आप पब्लिसिटी कर रहे हो, जितना मर्जी खा रहे हो और उसको जितनी मर्जी दुनिया ने अप्रूव किया हो, वो प्रोसेस्ड है. प्रोसेस का तो मतलब ये है कि बहुत सारी चीज़ों को लेके मिक्स करके उसमें एडिटिव्स, प्रिजर्वेटिव्स, क्योंकि उसने दुनिया के एक कोने में बनना है और दूसरे कोने में जाना है और उसने 2-2, 3-3 महीने बाद इससे भी ज़्यादा उसने मार्केट में सेल के लिए रहना है. तो प्रिजर्वेटिव्स बेशक वो जो है रेगुलाइज्ड प्रिजर्वेटिव्स हो, उनके असरात आपके जिस्म पर आते हैं. बैड बैक्टीरिया आपके गट्स में जाके बैठते हैं. तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जो भी प्रोसेस फूड होगा वो कोई सेहत के लिए अच्छी चीज़ नहीं है. जबकि नॉन प्रोसेस हैंड क्राफ्टेड या आर्टिसनल जो चीज़ है, इसको यूएसए में सुपर फूड कहते हैं. तो हम सवाल पर रहते हैं कि जो आपने सवाल किया, आपने बताया कि जो हमारा फंगस है वो ग्रो करता है इसलिए कि हमारे प्रिजर्वेटिव्स नहीं है या उसकी शेल्फ लाइफ कम है. तो ये बड़ा अहम सवाल है. पहली बात, दुनिया में 2000 से ज्यादा की इकसाम है, लेकिन इसको कैटेगराइज किया गया. 3 पोर्शन है इसके. एक है सॉफ्ट चीज, फ्रेश चीज जो आज बनाई, आज खा ली, कल खा ली, परसों खा ली. एक होती है क्रीम चीज वगैरह, वो भी फ्रेश में आ जाती है. और एक होती है मैच्योर. मैच्योर का मतलब है आज जो चीज बनी है उसको मैच्योरिंग केव में डालेंगे, एक सर्टन टेम्परेचर देंगे, एक सर्टन उसका जो है टाइम ड्यूरेशन होगा, मॉइस्चर लेवल होगा, उसके मोल्ड ग्रोथ होगी, बहुत सारे उसमें फेजेस आते हैं और वो तकरीबन 6 महीने से लेके 1 साल, 2 साल, 3 साल में जाके तैयार होगी. तो ये नेचुरल प्रोटीन ब्रेकअप है. अब मोल्ड यानी फंगस, अगर आपको फ्रेश चीज पर लगी मिलती है तो पहले तो उसको आप डिस्कार्ड करते हैं, मत खाएं. ये इसका सीधा सीधा असूल है. फ्रेश चीज में जो मोल्ड है वो नुकसानदेह होती है, वो नहीं खानी चाहिए. लेकिन अब ज़हन में ये रखें कि मोल्ड जब ग्रो करता है एक ब्लॉक पर, चीज प्रेस होती है, मोज़रेला ब्लॉक्स आते हैं 2-2 kg के, प्रेस होते हैं. अगर उसके कॉर्नर पर थोड़ी सी फंगस आ गई है तो उसका अच्छा है कि उसमें से 1-2 इंच का चंक निकाल कर फेंक दें, बाकी यूज कर लें. यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि ये प्रेसिंग में है और वो ज्यादा दूर तक पेनिट्रेट नहीं कर सकती. तो ज़ाया मत करें, उसको खाएं.
لیکن جو فنگس والا حصہ ہے اس کو ضائع کر دیں. اگر وہی پروڈکٹ آپ نے شریڈ کر لی تو اور اس کے کارنر پر آپ دیکھتے ہیں کسی سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں تو کارنر پہ تھوڑی سی فنگس لگی ہے تو اس کو مت لیں, اگر گھر میں بھی ہو گیا تو اس کو ڈسکارڈ کر دیں, کیونکہ یہ وہ مولڈز ہیں جو اس کے پورز ہیں نا, پورز میں پینیٹریٹ کر رہے ہیں, اس کی پریزنس ہے, لیکن سنس دیز آر دا مائکرو آرگینزمز یہ نظر نہیں آئیں گے تو ان کی پریزنس آ گئی ہوئی ہے, وہ تھوڑی سی پریزنس ہو گئی ہے, باقی اندر موجود ہے, وہ کھائیں گے تو اس کی صحت کے پرابلمس آ سکتے ہیں. تو سر یہ تو ہو گیا ہمارا سافٹ چیز کے بارے میں, تو جو ہارڈ چیز ہے, میچور چیز, اس کے بارے میں آپ کیا ریکمینڈ کریں گے؟ اس کپڑے میں سے باہر نکالتے ہیں, پھر مولڈز اس کے اوپر چیک کرتے ہیں, دوبارہ سے پالچنگ شروع ہو جاتی ہے, پھر اس کے اوپر جب ہم نے بیچنا ہوتا ہے, باہر کی دنیا میں تو یہ ایسی بکتا ہے, مولڈ گروتھ ہے, اس کے اوپر فنگس لگی ہوئی ہے, سوکھ چکی ہوئی ہے, اس کو بیچا جاتا ہے تاکہ یہ ڈٹرمائن کرتا ہے کہ وہ کتنا ایجڈ ہو گیا. لیکن چونکہ پاکستان میں ذرا ابھی یہ نیا نیا اس کے رائن فری کر دیتے ہیں, رائن کہتے ہیں اس کے سرفیس کو, تو ہم فری کر دیتے ہیں اس میں سے نکال کے, اس میں سے پھر ہم پیک کر کے مارکیٹس میں بیچ دیتے ہیں. اب بہت سارے مولڈز, اچھا اب آپ کا جو سوال تھا اس کا دوسرا حصہ یوں بنتا ہے کہ اب جو ہم نے مارکیٹ میں چیز بھیجی, آپ گھر لے کر جاتے ہیں, کچھ دنوں بعد اس پر دوبارہ مولڈ گروتھ ہوتی ہے, تو یہ کیا ہے, اس کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ اب بات یہ ہے کہ مولڈ گروتھ تو نیچرل ہے کیونکہ مائکرو آرگینزمز ہیں, اس کی پریزنس کہیں نہ کہیں پر ہوتی ہے, تو جب اس کو ایمبینس مل جاتا ہے, جب اس کو پورا ٹیمپریچر مل جاتا ہے, وہ دوبارہ اپنی گروتھ کو شو کر دیتا ہے, اور ہر فوڈ پر آتا ہے, سارے فوڈز پر آتا ہے, یہ نیچرل. اس میں کیا کرنا ہوتا ہے, جو میچور چیز ہے, میچور چیز میں جو یہ صرف سرفیس پر آئے گا, اس کو آپ جیسے خربوزے کا چھلکا اتارتے ہیں, آج کل آم کا سیزن ہے, آم کا چھلکا اتارتے ہیں, ایسے اس کا چھلکا اتار دیں اور باقی کو بالکل کانفیڈنس کے ساتھ استعمال کریں. دیٹس ون آف دی بیسٹ فلیوریبل چیز. ہماری جو سبجیکٹ ہے اس میں بہت سارے مولڈز ایٹیبل ہوتے ہیں, بہت ساری فنگس ایٹیبل. مثال کے طور پر جو گورگونزولا ہے یا بلو چیز ہے, سٹلٹن ہے, یا ہم لوگ بلو ایمبرٹ کے نام سے بناتے ہیں, یہ بیسیکلی پینسیلیم ریکافورٹی ایک انزائم ہوتا ہے جو کہ پینسلین آپ کو معلوم ہوگا, آپ نے پڑھا ہوگا, لوئس پاسچر نے جو پینسلین دریافت کی تھی تو وہ تو اسی طرح مولڈ سے کی تھی. بیسیکلی یہ فوکن کی, ٹھیک ہے, اس کو کھایا جاتا ہے. بلو چیز آج کل تو سارے جانتے ہیں جو یہ چیز کھاتے ہیں کہ بلو چیز کھائی جاتی ہے. پھر بری ہے آپ کے پاس, بری کے اوپر یہ وائٹ کلر کا ایک آپ دیکھتے ہیں نا, وہ ایک بڑا خوبصورت سا اس کے اوپر فلپس آیا ہوا ہوتا ہے, یہ بیسیکلی یہ مولڈز ہیں, یہ بھی پینسیلیم فیملی سے ہیں اور اس کو بھی کھایا جاتا ہے, کنزیوم کیا جاتا ہے, بڑا ہیلدی اور بڑی فلیورفل ہے. سر لائک ہینڈلنگ کی وجہ سے آ سکتا ہے, اگر کسٹمر چیز کو ہینڈل صحیح طرح نہیں کرتا اور ٹیمپریچر ایک مینٹین ٹیمپریچر میں نہیں رکھتا, ورنہ تو وہ گرینش یا بلوئش آئے گی, جس کا ایسے کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی بہت سارے سبجیکٹ ہے نا, دیکھیں آپ نے فریج میں چیز رکھی ہوئی ہے, اس کو پراپر کور نہیں کیا ہوا, تو جو فوڈ پہلے کا پڑا ہوا ہے وہاں کراس کنٹامینیشن ہو سکتی ہے. اب اس میں پروڈیوسر کا یا کمپنی کا کوئی وہ رسپانسبلٹی نہیں ہوتی, یا وہ ایک شاپنگ مال سے لے کے گاڑی میں چیز رکھ کے چلے جاتے ہیں, وہ ہائی ٹیمپریچر. بالکل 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 بالکل. بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کا, بہت شکریہ. آج آپ نے ہمیں بہت ساری ایسی معلومات سے آگاہ کیا جو کہ شاید پہلے ہمیں بھی معلوم نہیں تھا. انشاءاللہ ایک اور نئی اور انٹرسٹنگ ایپیسوڈ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ سر. یہاں پر میں ایک نعرہ لگایا کرتا ہوں, پاکستان زندہ باد.